अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, आज इंशाअल्लाह ताला सूरतुल क़ारिया मुकम्मल सीखेंगे। सूरतुल क़ारिया मक्किया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल-क़ारिअतु मल-क़ारिआ। हमज़ा लाम ज़बर अल, क़ाफ़ अलिफ़ ज़बर क़ा, रा ज़ेर री, अल-क़ारि, ऐन ज़बर आ, पेश तो, अल-क़ारिअतु वक़्फ़, अल-क़ारिआ, मल-क़ारिआ, मीम लाम ज़बर मल, क़ाफ़ अलिफ़ ज़बर क़ा, रा ज़ेर री, ऐन ज़बर आ, पेश तो, मल-क़ारिअतु वक़्फ़, मल-क़ारिआ, वमा अदराक मल-क़ारिआ। वाव ज़बर वा, मीम अलिफ़ मद ज़बर मा, हमज़ा दाल ज़बर अद, रा खड़ा ज़बर रा, काफ ज़बर का, वमा अदराका, मीम लाम ज़बर मल, क़ाफ़ अलिफ़ ज़बर क़ा, रा ज़ेर री, ऐन ज़बर आ, पेश तो, वमा अदराक मल-क़ारिअतु वक़्फ़, वमा अदराक मल-क़ारिआ। यौम यकूनुन्नासु कल-फ़राशिल मबसूस। या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौमा, या ज़बर या, काफ वाव पेश कू, नून नून पेश नून, नून अलिफ़ ज़बर ना, सीन पेश सू, यौम यकूनुन्नासु, काफ लाम ज़बर कल, फ़ा ज़बर फ़ा, रा अलिफ़ ज़बर रा, शीन लाम ज़ेर शिल, यौम यकूनुन्नासु कल-फ़राशिल, मीम बा ज़बर मब, सीर था वाव पेश सू, सा ज़ेर सी, यौम यकूनुन्नासु कल-फ़राशिल मबसूसी वक़्फ़, यौम यकूनुन्नासु कल-फ़राशिल मबसूस। वतकूनुल जिबालु कल-अहिनिल मनफूश। वाव ज़बर वा, आ ज़बर ता, काफ वाव पेश कू, नून लाम पेश नुल, वतकूनुल, जीम ज़ेर जी, बा अलिफ़ ज़बर बा, लाम पेश लू, वतकूनुल जिबालु, काफ लाम ज़बर कल, ऐन हा ज़ेर ई, नून लाम ज़ेर निल, वतकूनुल जिबालु कल-अहिनिल, मीम नून ज़बर मन, फ़ा वाव पेश फू, शीन ज़ेर शी, वतकूनुल जिबालु कल-अहिनिल मनफूशी वक़्फ़, वतकूनुल जिबालु कल-अहिनिल मनफूश। फ़अम्मा मन ثقلت मवाज़ीनुहु। फ़ा ज़बर फ़ा, ज़मीम ज़बर अम, मीम अलिफ़ ज़बर मा, मीम नून ज़बर मन, फ़अम्मा मन, ता ज़बर सा, क़ाफ़ पेश कू, लाम ता ज़बर लत, फ़अम्मा मन ثقلت, मीम ज़बर मा, ओ अलिफ ज़बर वा, ज़ाया ज़ेर ज़ी, नून पेश नू,
उल्टा पेश हु فأما من ثقلت موازينه وقف فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة او زبر فا پیش ہو او زبر وا فهو ويا زير في عين يا زير عيشين زبر شا فهو في عيشة أرازتر وهو في عيشة را علی زبر را زیر ضی یا زبر یا تادو زیر تین راضية وقف فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وهو زبر ميم زبر ميم ألف زبر ما ميم نون زبر من وأما من خاف زبر خف تا زبر فت وأما من خفت ميم زبر ما أو ألف زبر ما سايا زير زي نون پیش نو هاولتا پیش هو وأما من خفت موازينه وقف وأما من خفت موازينه فأمه هاوية زبر فا ضميم پیش ميم پیش مو الٹا پیش هو فأمه ألف زبر ها او زيروي يا زبر يا أدو پیش تم فأمه هاوية وقف فأمه هاوية وما أدراك ما هي او زبر و ام علم الزبر ما لدال زبر أد وخر زبر را كاف زبر کا وما أدراك ام ألف زبر ما هازر هي يا ها زبر يا وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نون ألف زبرنا رادو بشر ألف زبر حا نار حا ميم درمي يا زبر يا أدو بشتن نار حامية وقف نار حامية